अस्सलाम वालेकुम जमात दोइम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और वीडियो लेसन को देखते हुए अपना काम अच्छी और प्यारी लिखाई के साथ मुकम्मल करके गूगल क्लासरूम में भेज रहे होंगे। आप अब्दुल हादी, आप मुझे बताएं, हमने गुज़श्ता रोज़ क्या काम किया था? शाबाश, हमने नज़्म पढ़ी थी और उस नज़्म का नाम क्या था? शाबाश, हमने नज़्म पढ़ी थी नात। अबीरा बच्चे, आप मुझे बताएं नात किस नज़्म को कहते हैं? वो नज़्म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाती है, उस नज़्म को क्या कहते हैं? नात। वो नज़्म जिसमें क्या की जाती है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाती है, उस नज़्म को क्या कहते हैं? नात। रहमत राफ़ी, आप मुझे बताएं, हमने गुज़श्ता रोज़ क्या काम किया था? जी हाँ, हमने नज़्म नात के सवाल जवाब किए थे। कौन सा काम किया था? नज़्म नात के सवाल जवाब किए थे। चलिए, अगर मैं आपसे सवाल पूछती हूँ, किस हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है? सवाल नंबर 1, जब अभी ये आपकी रिवीजन हो रही है और रिवीजन मतलब दोहराई हो रही है और दोहराई के काम को आपको अपनी नोटबुक पे करने की ज़रूरत नहीं है। सवाल नंबर 1, किस हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है? किस हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है? पहला सवाल है हमारे पास, किस हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है? हुसैन बेटा, आप मुझे सवाल का जवाब दें कि किस हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है? शाबाश, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती को दिलों का सहारा कहा गया है। सवाल नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कौन सी किताब लाए? दूसरा सवाल हमारे पास क्या है? सवाल नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास कौन सी किताब लाए? हमदिया बेटा, आप मुझे इस सवाल का जवाब दें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए कौन सी किताब लाए? शाबाश, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए हिदायत की किताब लाए। आप लफ्ज़ हिदायत भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आखिरी आसमानी किताब लाए, या फिर अल्लाह ताला की किताब लाए। आपको 3 जवाब लिखवाए गए थे, आपने उन तीनों में से एक जवाब को लिखना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास हिदायत की किताब लाए, या अल्लाह ताला की किताब लाए, या फिर आखिरी आसमानी किताब कुरान पाक लाए। सवाल नंबर 3, इस नज़्म को नात क्यों कहा गया है? सवाल नंबर 3 हमारे पास क्या है बच्चों? इस नज़्म को नात क्यों कहा गया है? इस नज़्म को नात क्यों कहा गया है? और कौन सा बच्चा मुझे बताएगा? अनाया बेटा, आप मुझे बताएं, इस नज़्म को नात क्यों कहा गया है?
क्यों कहा गया है? शाबाश, क्योंकि इस नज़्म में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जा रही है, और जिस नज़्म में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाए उस नज़्म को क्या कहते हैं? नात। उस नज़्म को क्या कहते हैं बच्चों? हम नात। अब हमारे गुज़श्ता रोज़ किए गए काम की दोहराई हो गई है। अब हम जाएंगे अपने आज के काम पर, जिसमें क्या शामिल है? इमला के अल्फाज। क्या शामिल है? इमला के अल्फाज। जैसे हमने नज़्म नात की पढ़ाई की और जैसे नज़्म हम की पढ़ाई की थी तो उसमें इमला के अल्फाज किए थे, उसी तरह हम नज़्म नात की पढ़ाई कर रहे हैं और उसके साथ ही इमला के अल्फाज देखेंगे। इमला का काम बच्चों आपने अपनी नोटबुक में दर्ज करना है। इमला का काम आपने अपनी नोटबुक में दर्ज करना है, ताकि जब आप लोग एक बार वीडियो लेसन में इमला का लफ्ज़ देखो और उसको अपनी नोटबुक में लिखें तो आपकी क्या हो जाए, एक बार प्रैक्टिस हो जाए कि इस लफ्ज़ में ये है आएगी, दो चश्मे है वाली है आएगी, दो चश्मे है आएगी, मोटी काफ आएगी या पतली काफ आएगी। अगर हम एक बार एक लफ्ज़ को देख लेते हैं फिर उसको वीडियो में देखेंगे, पहले हमने नज़्म की पढ़ाई की तब हमने लफ्ज़ों को पढ़ा, फिर आप वीडियो लेसन को देखोगे उसमें लफ्ज़ कैसे लिखा है, फिर आप उसकी दोहराई करके अपनी नोटबुक में लिखेंगे तो आपकी इमला में की जो गलतियाँ हैं वो काफ़ी हद तक दुरुस्त हो जाएंगी। फिर बेटा आप नज़्म नात का पहला शेर पढ़ें ताकि हर एक शेर में आने वाले मुश्किल अल्फाज के हम क्या देख सकें, इमला दे सकें। इमला का काम आपने अपनी नोटबुक में करना है, इसलिए आप लोग दाएं जानिब आज की तारीख लिखेंगे 7 जून 2021। आज की तारीख। जमात का काम, चूँकि आप लोग वीडियो लेसन को देखते हुए काम कर रहे हैं इसलिए लिखेंगे जमात का काम, दिन है पीर, नज़्म नात। किरत बेटा आप पहला शेर पढ़े, क्या लिखा हमारे पास? दिलों के सहारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम क्या करें, अल्लाह के अल्फाज पहला है दिलों के सहारे, लफ्ज़ है दिलों, दिलों वाहिद लफ्ज़ है कि जमा। अब्दुल्ला बेटा आप मुझे बताएं, दिलों वाहिद लफ्ज़ है कि जमा? शाबाश, दिलों क्या है? जमा लफ्ज़। अगर एक होता तो क्या होता? दिल। यहाँ पर हमारे पास क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है? जमा लफ्ज़। दिलों के सहारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहारे सीन एलिफ हा रे बड़ी रे, दिलों के सहारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, तो सहारे का मतलब क्या था बच्चों? हमने अल्फाज मायने का काम किया है ना, तो उसमें सहारे का मतलब क्या था? उमर आप मुझे बताएं, लफ्ज़ सहारे का मतलब क्या था? थाम लेना। क्या है? सहारा देना या फिर थाम लेना। दिलों के सहारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपनी जान से प्यारे हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपनी जान से हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगला शेर पढ़ेंगी हलीमा। हलीमा बेटा अगला शेर आप पढ़ें, क्या लिखा है? वो अल्लाह के आखिरी है रसूल। अगला शेर क्या है? वो अल्लाह के हैं, वो अल्लाह के आखिरी हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिखाए हमें ज़िंदगी के असूल। कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? अल्लाह के आखिरी रसूल हैं और उन्होंने हमें ज़िंदगी गुजारने के तरीके सिखाए। तो हमारी लाख अल्फाज हैं अलीमदा खैर चुरी आखिरी, तीसरा इल्ला का लफ्ज़ है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चौथा है
سین کے لیے کھا حمزہ گڑیے ہے سکھائے سہارے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے زندگی اور چھٹا کیا ہے اصول سہارے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے زندگی اصول. تیسرا شعر پڑھیں گے حذیفہ. حذیفہ بچے تیسرا شعر آپ پڑھیں. کیا لکھا ہے ہمارے پاس؟ شاباش. ہدایت کا رستہ دکھایا ہمیں برے رستے سے بچایا ہمیں. کیا ہے ہمارے پاس تیسرا شعر؟ ہدایت کا رستہ دکھایا ہمیں برے رستے سے بچایا ہمیں. ساتواں ندا کا لفظ کیا ہے؟ ہدایت. زیر ہی دال الف دال یہ تے یک. ہدایت برے رستے سے بچایا ہمیں. دکھایا دازر دی خافلی کھا یہ لفیا دکھایا. ہدایت اور دکھایا. شعر نمبر 4 موئس آپ پڑھیں. شعر نمبر 4 کیا ہے ہمارے پاس؟ ہمارے لیے لائے رب کی کتاب. ہمارے لیے لائے رب کی کتاب. کے لیے جو ہے سب کی کتاب. کیا ہے ہمارے پاس شعر؟ ہمارے لیے لائے رب کی کتاب. کے لیے ہے جو سب کی کتاب. کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فرما آپ مجھے بتائیں کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شاباش. کا مطلب ہوتا ہے کام. کہ ہر ایک کام شروع کرنے کے لیے ہمیں کہاں سے ہدایت مل سکتی ہے؟ قرآن پاک سے، جو کس پر نازل ہوئی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. شعر نمبر 5 کی پڑھائی کریں گی فرحان. فرحان بیٹا آپ شعر نمبر 5 کی پڑھائی کریں. کیا لکھا ہے ہمارے پاس؟ ہوئے عرش پر رب سے وہ ہم کلام. ہوئے عرش پر رب سے وہ ہم کلام. ہزاروں درود ان پر ان پہ لاکھوں سلام. کیا ہے؟ ہوئے عرش پر رب سے وہ ہم کلام. ہزاروں درود ان پہ لاکھوں سلام. کیا ہوگا؟ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر اس مقام پر گئے کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ بیٹھتے ہیں. آج کیا ہوتا ہے؟ وہ مقام یا جگہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کا کیا ہے؟ تخت ہے. اور رب سے کیا کی؟ بات چیت کی. اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم لوگ ہر وقت کیا پڑھتے ہیں؟ درود و سلام. تو ہمارے اگلا ندا کا لفظ کیا ہے؟ ہم کلام. ہم کلام کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ رائمہ بیٹا آپ مجھے بتائیں. ہم کلام کا مطلب ہوتا ہے بات چیت کرنا. ہم کلام کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بات چیت کرنا. اور عرش کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نجم السحر آپ مجھے بتائیں. شاباش. وہ جگہ یا آسمانوں کے اوپر وہ جگہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کا کیا ہے؟ تخت ہے. شعر نمبر 6 کی پڑھائی کریں گے نور الفضل. بیٹا آپ پڑھیں. شعر نمبر 6 کی پڑھائی کیا ہوگی؟ خدا سے ہماری یہی ہے دعا. کہ اللہ تعالیٰ سے ہماری کیا دعا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پہ سب کو چلا. ہماری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے
کہ وہ ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلائیں۔ تو ہمارا 12واں املا کا لفظ ہے دعا۔ 13واں املا کا لفظ ہے ہزاروں۔ 14واں املا کا لفظ ہے ہمارے پاس لاکھوں، اور 15واں ہمارے املا کا لفظ ہے سلام۔ یہ تو ہو گیا ہمارے املا کا کام۔ اب ہم جائیں گے اپنے لکھائی کے کام پر، جو آپ کی کتاب پر موجود ہے، کتاب کے صفحہ نمبر 12 پر موجود ہے، جس میں کیا ہے، حروف کی آوازیں سنیں، انہیں ملا کر لفظ بنائیں اور سامنے لکھیں۔ کیا ہے، حروف کی آوازیں سنیں، انہیں ملا کر لفظ بنائیں اور سامنے لکھیں۔ صفحہ نمبر 12 سوال نمبر 5۔ صفحہ نمبر 12 سوال نمبر 5، حروف کی آوازیں سنیں۔ صفحہ نمبر 12 صاد، فے اور اے۔ صفحہ نمبر 12 سوال نمبر 5۔ سوال نمبر 5 ہے، حروف کی آوازیں سنیں، انہیں ملا کر لفظ بنائیں اور سامنے لکھیں۔ حروف ہمارے پاس کیا ہیں؟ میم، ہے، بے، بے اور تے۔ ہم نے اس سے کیا بنانا ہے، لفظ۔ یہ تو ہم لوگ پہلے ہی کام کر چکے ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ یہ کام کرنے میں آپ کو کوئی مشکل پیش آئے گی۔ صرف اور صرف کیا کرنا ہے، میم کی ہمیشہ یاد رکھنا ہے شرارتی نو کے الفاظ نہیں، حروف۔ کیا یاد رکھنا ہے، شرارتی نو کے حروف، جو کہ کیا ہے، الف، واو، دال، ڈال، زال، رے، ڑے، زے اور سے۔ یہ وہ حروف ہیں جو اپنے پچھلے حرف کے ساتھ دوستی کرتے ہیں اور اپنے اگلے حرف کے ساتھ دوستی نہیں کرتے۔ جب الف، واو، دال، ڈال، زال، رے، ڑے، زے، سے، جب یہ حروف آ جائیں گے ہمارے پاس، تو ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے پچھلے حرف کے ساتھ دوستی کروائیں گے اور اگلے حرف کے ساتھ دوستی نہیں ہوگی۔ اب میم ہے، میم کی چھوٹی شکل، اے کی چھوٹی شکل، بے، بے 2 دفعہ، تو ہم اس کے اوپر کیا ڈالیں گے، اور تے، محبت۔ کیا لفظ بنے گا، محبت۔ اسی طرح اگلا لفظ دیکھا جائے تو الف، سین، لام، الف، میم۔ ہم نے ان سب کو ملا کر کیا بنانا ہے، ایک لفظ بنانا ہے، جس میں الف کی چھوٹی شکل نہیں ہوتی، تو الف کو ہم مکمل لکھ دیں گے۔ سین، الف کے ساتھ دوستی نہیں کر سکتا، کیونکہ الف کیا ہے ہمارے پاس، شرارتی ہو، اس لیے سین، سین نے دوستی کی لام کے ساتھ، لام نے دوستی کی الف کے ساتھ، اس، لام، الف سین اس، لام الف لا، میم۔ ہم پوچھیں گے کہ ہمارا مذہب کیا ہے یا آپ کا مذہب کیا ہے، تو اس کا جواب ہمارے پاس کیا ہوگا، اسلام۔ امید کرتی ہوں باقی سب مثالیں آپ لوگ خود لکھیں گے۔ مثال نمبر 1 اور 2 میں نے آپ کو کروا دی ہے، 3، 4 اور 5 کا کام آپ لوگ خود کر کے مجھے گوگل کلاس میں بھیجیں گے۔ اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آیا املا کے الفاظ میں یا سوال نمبر 5 کے کام میں، تو آپ مجھے گوگل کلاس روم پہ یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ گھر پہ رہیں، محفوظ رہیں، اللہ حافظ۔